أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, आज इंशाअल्लाह ताला नूरानी क़ायदा तख्ती नंबर 11 मशक सुकून। आइए सीखिए पहला पार्ट। अंता हमज़ा नून ज़बर अन, ता ज़बर ता, अंता वक्फ अंत इहदी हमज़ा हाज़िर इह, दाल ज़ेर दी, इहदी वक्फ इहद, बादू बाइन ज़बर बा, दाल पेश दो, बादू वक्फ बाद, बतशा बातो ज़बर बतो, शीन ज़बर शा, बतशा वक्फ बतशो, साया सीन ऐन ज़बर सा, या ज़बर या, साया वक्फ साय, कुंतो काफ नून पेश कुन, ता पेश तो, कुंतो वक्फ कुंतो, लस्ता लम सीन ज़बर लस, ता ज़बर ता, लस्ता वक्फ लस्त, अम्रिन हमज़ा मीम ज़बर अम, रा दो ज़ेरिन, अम्रिन वक्फ अम्रो, बरदन बारा ज़बर बर, दाल दो ज़बर दन, बरदन वक्फ बरदा, जमअन जीम मीम ज़बर जम, ऐन दो ज़बर अन, जमअन वक्फ जमअ, हबलुन हबा ज़बर हब, लम दो पेश लुन, हबलुन वक्फ हबल, खुसरिन खासिन पेश खुस, रा दो ज़ेरिन, खुसरिन वक्फ खुसर, खल्क़न खालम ज़बर खल, क़ाफ दो ज़बर क़न, खल्क़न वक्फ खल्क़ा, सबहन सीन बा ज़बर सब, हा दो ज़बर हन, सबहन वक्फ सबहा, सबक़न सीन बा ज़बर सब, क़ाफ दो ज़बर क़न, सबक़न वक्फ सबक़ा, शअनुन शीन हमज़ा ज़बर शा, नून दो पेश नून, शअनुन वक्फ शअन, सुबहन साद बा पेश सुब, हा दो ज़बर हन, सुबहन वक्फ सुबहा, ज़बहन ज़ाद बा ज़बर ज़ब, हा दो ज़बर हन, ज़बहन वक्फ ज़बहा, अबदन ऐन बा ज़बर अब, दाल दो ज़बर दन,
عبدا وقف عبدا عدن عين دال زبر عد نون دو زير نين عدن وقف عدن عشر عين شين زبر عش را دو زير عشر وقف عشر عصف عين صاد زبر عصف فا دو زير فين عصف وقف عصف غرقا غين را زبر غر قاف دو زبر قن غرقا وقف غرقا غلبا غين لام پیش غل بادو زبر بن غلبا وقف غلبا فصل فاصاد زبر فص لام دو پیش لن فصل وقف فصل قدحا قاف دال زبر قد حدو زبر حن قدحا وقف قدحا قضبا قاف ضاد زبر قض بادو زبر بن قضبا وقف قضبا كأسا كاف همزة زبر كا سين دو زبر سن كأسا وقف كأسا كدحا كاف دال زبر كدو حدو زبر حن كدحا وقف كدحا لغوا لام غين زبر لغو وودو زبر ون لغوا وقف لغوا صدق الله العظيم.